बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो हमारी शहारात भी ज़्यादा करीब है। आज हम आपको एक नेक औरत और जालिम इंसान का वाक़या सुनाएंगे। जब एक इंसान ने नेक औरत से ज़िना करना चाहा तो उसके साथ क्या हुआ और उस पर अल्लाह का कौन सा अजाब आया, ये सारा वाक़या जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर दबा दें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये वाक़या एक ऐसी औरत का है जो अल्लाह ताला की इबादत किया करती थी, किसी किस्म की कोई गलती नहीं किया करती थी और अगर कोई गलती हो जाए तो उसे रास्ते पर लाने की कोशिश करती थी। ये और उसका शौहर दोनों एक ऐसी जगह पर रहते थे जहां पर उनके पूरे इलाके में इज्जत और मोहब्बत की निगाहों से उन्हें देखा जाता था। एक दिन उसके शौहर को कोई काम आन पड़ा और उसे शहर से बाहर जाना पड़ा। जाने से पहले उसने अपनी बीवी से कहा, देखो मैं शहर से बाहर जा रहा हूँ और मेरे बाद तुमने इस घर की रिवायत का मुकम्मल फ़ायर रखना है। तुम्हें घर के अंदर किसी किस्म का कोई गलत काम नहीं होने देना और चीज़ों की हिफाजत और ख्याल रखना है। उसने अपने शौहर से कहा, आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाइए, अल्लाह ताला आपके साथ है। अब उसका शौहर अपने छोटे भाई से कह कर गया, तुम्हारी भाभी बिल्कुल अकेली है, मैं कुछ दिन के बाद वापस आ जाऊंगा, तुम इनका ख्याल रखना और घर पर सब जाते रहना। उसके भाई ने कहा, जी बिल्कुल ठीक है। जब ये शख्स चला गया तो उसका भाई एक रोज उसके घर आया और ये औरत बहुत खूबसूरत थी, बड़ी हसीनो जमील थी और देवर की देखी हुई थी। जब वो वहां पर पहुंचा तो उसने पहुंचते ही कहा, देखो भाई तो यहाँ मौजूद नहीं है, क्यों ना हम अपनी हदें पार कर लें। इस औरत को देवर की नीयत का पता चल गया। उसने एकदम से इनकार किया और कहा, तुम पर लानत हो, तुम यहां से दफा हो जाओ। लेकिन ये सब सुनकर वो वहीं रहा और कहने लगा, मैं तुम्हारा कत्ल कर दूंगा अगर तुमने मेरे साथ ये काम न किया। उसने कहा, नहीं मैं ऐसा कुछ नहीं करूंगी, यहां से दफा हो जाओ, चाहे तो मुझे कत्ल कर दो। दोस्तों, उसको पता चला कि शौहर यहां पर आने वाला है और मैंने अपनी भाभी को कत्ल कर दिया तो मुझसे ही सवाल होगा कि मेरी बीवी कैसे मारी गई। इसलिए उसने उसको छोड़ दिया और वहां से चला गया। लेकिन उसे अपनी बेइज्जती का उससे बदला भी लेना था। और जब शौहर वापस आया तो उसने जाकर अपने भाई से कहा, भाई आपको पता है कि आपकी गैर मौजूदगी में भाभी ने मुझसे क्या कहा था? तो उसने पूछा, क्या कह रही थी? वो कहने लगा, वो मुझे अपने साथ बुराई करने पर मजबूर कर रही थी, लेकिन मैंने आपकी इज्जत का सिर्फ और सिर्फ पास रखा, मैंने उस औरत के साथ कोई बुराई नहीं की। अब आप देखिए कि आपकी बीवी कैसी घटिया औरत है। जब शौहर ने ये बात सुनी तो उसने अपनी औरत पर जितना यकीन था वो सब एकदम से खत्म हो गया। जाहिर है मर्द कैसा भी दिल में हो, अगर नफरत का बीज बोया जाए तो फिर वो यकीनी तौर पर कोई इम्तिहानी कदम उठा लेता है। यही वजह है उस दिन के बाद वो अपनी बीवी से नाराज रहने लगा। अब एक दिन उसने अपनी बीवी को किसी गलती पर इस कदर मारा पीटा और उसे जाकर दूर फेंक दिया। अब जिस जगह पर उसे फेंका गया था वो वहां से उठी और सड़क पर जा पहुंची। वहां से एक आदमी गुजर रहा था। उसने सड़क पर ऐसी हालत में एक औरत को देखा तो उसे अपने साथ बिठा लिया और उसे लेकर अपने घर चला गया। उसका ख्याल रखा, उसे दवा दिलाई। जब उसकी तबीयत थोड़ी बेहतर हुई तो उसने उससे कहा, तुम कौन हो? कहने लगी, मैं फलां जगह से आई हूं और मेरा शौहर अभी भी जिंदा है, उसने मुझे तलाक नहीं दी, अभी भी मैं उससे निकाह में हूं। उस आदमी ने उसे पेशकश की, मेरी बीवी मर चुकी है, मेरे 3 बच्चे हैं, अगर तुम चाहो तो तुम मेरे पास रहो, मुझसे निकाह कर लो, मैं तुम्हें अच्छा घर दूंगा, खाना वगैरह दूंगा और तुम मेरे बच्चों का ख्याल रखना। उसने कहा, नहीं मुझे मेरे शौहर से तलाक नहीं हुई, इसलिए मैं आपसे निकाह के काबिल नहीं हूँ। उसके बाद उस शख्स ने भी उसे कुछ माल देकर अपने घर से रुखसत कर दिया और ये चलते चलते एक ऐसी जगह से गुजरी जहां पर एक गुलाम को सजाए मौत देने के लिए कुछ लोग इकट्ठा खड़े हुए थे। जब वो वहां से गुजर रही थी तो उसके दिमाग में ख्याल आया, क्यों ना इस गुलाम की जान बचाई जाए। जो पैसे उस आदमी ने उसे दिए थे उसके खानदान का इस शख्स ने नुकसान किया था जिसको वो मारने वाले थे।
اور اس شخص کو بچا لیا۔ اب اس عورت نے جس شخص کی جان بچائی تھی وہ اس سے بہت خوش ہوا اور کہنے لگا، میں ساری زندگی تمہارے قدموں میں گزار دوں گا کہ تم نے میری جان بچائی ہے، اور میں تمہارا یہ احسان کبھی نہیں چکا سکتا۔ اور کہنے لگا، چلو یہاں سے دور میرے پاس کچھ زمینیں ہیں، وہاں چلتے ہیں اور وہاں ہم کچھ کھیتی کریں گے اور اس کے ساتھ پیار سے زندگی گزاریں گے۔ چاہو تو تم مجھ سے نکاح نہ کرنا، لیکن میرے ساتھ چلو۔ اور اس عورت کو پتا تھا کہ میرے پاس رکنے کے لیے کوئی وجہ تو ہے نہیں اور پیسہ بھی نہیں ہے، تو وہ اس کے ساتھ چلنے لگی۔ اب وہ دونوں کشتی میں سوار ہو کر دریا کے پاس جا رہے ہیں تاکہ اس کے گاؤں واپس جا سکیں۔ اس درمیان ایک اور شخص وہاں تھا۔ اس کی نظر اس عورت پر پڑی تو اس پر دل لا گیا۔ اس نے کہا، یہ عورت کس کی ہے؟ جس غلام نے اس کی جان بچائی تھی اس نے کہا کہ یہ میری عورت ہے۔ اس بندے نے کہا، اگر ایسا ہے تو تم مجھے اسے بیچ دو۔ اس دوران وہ عورت سوئی ہوئی تھی، تو اس بندے نے کہا، چلو ٹھیک ہے، تم مجھے اتنے پیسے دے دو، میں تمہیں یہ عورت دے دیتا ہوں۔ اس طرح اس آدمی سے پیسے لے کر اس عورت کا سودا بھی ہو گیا اور وہ بندہ وہاں سے غائب ہو گیا۔ اور جب اس عورت کی آنکھ کھلی تو اس کشتی پر سوار اس امیر آدمی نے کہا، چلو اب تم میری ہو۔ اس نے کہا، میں تو آزاد ہوں، میں کسی کی نہیں ہوں۔ امیر آدمی نے بولا، اچھا، اس کشتی پر تمام مسافروں سے پوچھ لو، وہ تمہیں بیچ کر چلا گیا ہے۔ وہ شخص جو تمہارے ساتھ یہاں بیٹھا ہوا تھا، اور اس پر تمہارا انگوٹھا بھی لگا ہوا ہے، لہٰذا تم یہاں سے کہیں نہیں جا سکتی، تم میری ہو۔ مگر یہ عورت اس بندے سے بھاگنا چاہتی تھی، اور پھر اسی دوران ایک دن ایسا بھی ہوا کہ وہ وہاں سے بھاگ گئی، اور جب اسے گرفتار کر لیا گیا کہ یہ فلاں کی غلام ہے اور بھاگی ہوئی ہے تو اسے جیل کے اندر ڈال دیا گیا۔ جب وہ جیل میں ڈالی گئی تو مختلف لوگوں کو موقع ملتا تھا۔ جیل خانے کے اندر سے جو تیز لوگ ہوتے تھے وہ بادشاہ کی مدد کریں پورے سلطنت کے کاموں میں۔ جب ان کے پاس یہ واقعہ آیا تو اس نے بادشاہ کی مدد کی اور بادشاہ کو وہ بہت صحیح عورت لگی۔ بادشاہ نے اس عورت کو اپنے دربار میں اور اس سے وہ مشورہ لیتا رہا۔ ایک دن بادشاہ نے اسے دعوت نامہ پیش کیا، تم چاہو تو میری ملکہ بن سکتی ہو۔ لیکن پھر اس نے وہی بات کی، میں جو ابھی بھی اپنے شوہر کے نکاح میں ہوں اس لیے میں آپ سے نکاح نہیں کر سکتی۔ بادشاہ نے کہا، چلو ٹھیک ہے۔ اب وقت گزرتا گیا اور ایک دن ایسا آیا کہ بادشاہ کو ایک ایسا مرض ہو گیا اور کچھ ہی عرصے کے بعد بادشاہ کا انتقال ہو گیا۔ جب اس کا انتقال ہوا تو اس کی وصیت پڑھی گئی۔ وصیت میں بادشاہ نے یہ لکھا تھا کہ اس کی شادی نہیں ہوئی، بچے نہیں ہوئے، لیکن اس کے جانے سے پہلے اپنی جگہ اس عورت کو سلطنت سونپ رہا ہوں۔ اب کوئی شخص اس کے ساتھ کسی بھی معاملے میں اختلاف نہیں کرے گا۔ جب اس کے ہاتھ بادشاہی آئی تو پورے علاقے کے لوگوں کو بلایا گیا۔ ان میں سے کچھ لوگوں کے نام لکھ کر انہیں الگ الگ کیا گیا۔ یہ سب لوگ تھے جو کہ زندگی میں اس کے ساتھ برا کر چکے تھے۔ اس نے سب سے پہلے اپنے شوہر کو الگ کیا، اس کے بعد اس نے اس کے بھائی کو الگ کیا، پھر اس شخص کو الگ کیا جس نے کچھ پیسے دے کر اسے گھر سے نکال دیا تھا، اور پھر اس نے اس شخص کو الگ کیا جس کی جان اس نے بچائی تھی اور وہ اسے بیچ کر چلا گیا تھا، اور اس نے سب کو بتایا کہ جانتے ہو میں کون ہوں، اور وہ سب اسے جاننا شروع ہو گئے کہ ہاں ہم آپ کو جانتے ہیں۔ پھر اس نے سب کے سامنے ایک بات بیان کی اور پھر اس نے باری باری سب کو سزائے موت دے دی، اور دوستوں جلاد طور پر ایک بڑی تلوار لے کر آیا اور سب کے سامنے ان لوگوں کی گردن الگ کر دی۔ دوستوں عورت کو ہمیشہ پیس کر رکھا گیا ہے۔ اس معاشرے میں کبھی بھی اس کو عزت نہیں دی گئی، لیکن اس کا مقصد یہ نہیں کہ ہر مرد برا ہے۔ اب بادشاہ کو ہی دیکھ لیجئے، جب اس عورت کے اصلی چہرے کو پہچان گیا اور پوری سلطنت اس کے حوالے کر دی۔ پیارے دوستوں آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ انشاءاللہ بہت جلد ملاقات ہوگی آپ سے ایک اور نئے ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔